नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। उस्मान नौली की प्यारे नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे नाजरीन, आज हम आपको बेहतरीन वजीफ़ा बताने वाले हैं। मुजर्रब वजीफ़ा है, सिर्फ 2 मिनट का वजीफ़ा है। 2 मिनट अगर आप इस वजीफे पर अमल करते हैं, 2 मिनट इसको पढ़ते हैं, तो आपकी हर तंगी दूर हो जाएगी, आपकी हर परेशानी दूर हो जाएगी, आपका गम हल्का हो जाएगा, आपका कर्ज का बोझ उतर जाएगा। अगर आप गुर्बत की चक्की में पिस रहे हैं, आपकी गुर्बत खत्म हो जाएगी, आपके घर की मुश्किल आसान हो जाएगी, घर की तंगी खत्म हो जाएगी। ये वजीफा भी है और अल्लाह के पैगंबर हजरत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दुआ भी है। इसको वजीफा कह लें या फिर अल्लाह के पैगंबर की दुआ कह लें तो आप कह सकते हैं। दुआ क्या है? और रब्बी इन्नी मगलूबुन फंतसिर। ये हजरत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दुआ है। जब उन्हें कोई ज़रूरत पेश आती, जब उन्हें कोई हाजत पेश आती, तो वो अल्लाह की बारगाह में बैठते और फिर अल्लाह से दुआ मांगते। और रब्बी इन्नी मगलूबुन फंतसिर, और रब्बी इन्नी मगलूबुन फंतसिर, और रब्बी इन्नी मगलूबुन फंतसिर। आप यकीन माने, इतना मुजर्रब अमल है, ये इतना मुजर्रब वजीफा है। आप करेंगे, अल्लाह आपकी तंगी को दूर फरमा देंगे। आप करेंगे, आपकी हाजत पूरी फरमा देंगे। आप करेंगे, आपकी मुश्किल दूर फरमा देंगे। आप करेंगे, आपके घर के हालात बेहतर हो जाएंगे। आप गुर्बत की चक्की में पिस रहे हैं, वो चक्की से अल्लाह आपको निकाल देंगे। आपके घर में एक वक्त का है, दूसरे वक्त का नहीं है, लेकिन अगर आप ये वजीफा पढ़ते हैं, ये अमल करते हैं, अल्लाह ताला आपकी रहनुमाई फरमाएंगे, आपकी हाजत पूरी करेंगे, अल्लाह आपकी तमन्ना पूरी करेंगे। अगर आप बे औलाद हैं, फिर औलाद के लिए मांगना चाहते हैं, तो फिर इस वजीफे को पढ़ें। अगर आप कर्ज खां हैं, अपने कर्ज को उतारने के लिए अल्लाह से मांगते हैं, तो फिर आप इस वजीफे को पढ़ें। इंशाअल्लाह इस वजीफे के पढ़ने से अल्लाह आपकी हाजत को पूरा फरमा देंगे। देखिए, कोई भी चीज़ है दुनिया के अंदर, उसका एक तरीकाकार होता है। हम हैं दुनिया के अंदर। अगर कोई बंदा अपने आप को हमारे सपुर्द कर दे, भाई मैं आपका हूं, आपने करना है जो करना है, मेरा काम आपने करवाना है, मेरी मुश्किल आपने दूर करवानी है, तो इंसान जी जान लगाकर उसकी तंगी दूर करने की कोशिश करता है। इंसान कोशिश करके उसकी परेशानी हल करने की कोशिश करता है। इंसान दिन रात लगा के उसके हालात बेहतर बनाने की कोशिश करता है। लेकिन ये वजीफा तो ऐसा वजीफा है कि इंसान अपने आप को अल्लाह के सपुर्द कर रहा है, इंसान अपने आप को मालिक के सपुर्द कर रहा है। अल्लाह मैं बेबस हूँ, अल्लाह मैं आजिज हूँ, अल्लाह मैं लाचार हूँ, अल्लाह मैं बेकस हूँ, अल्लाह मैं मजबूर हूँ। तू तो मजबूर नहीं है अल्लाह, तू तो लाचार नहीं है अल्लाह, तू तो बेबस नहीं है अल्लाह, तू मेरा ये काम बना दे अल्लाह, तू मेरी ये बिगड़ी बना दे अल्लाह, तू मेरी ये तंगी दूर फरमा दे अल्लाह, तू मेरी ये मुश्किल हल फरमा दे अल्लाह, मेरे घर के हालात बेहतर बना दे अल्लाह, मुझे फलां मर्ज से निजात अता फरमा दे अल्लाह, मुझे कर्ज से निजात अता फरमा दे अल्लाह, मेरे तंग हालात को आसान फरमा दे। तो जब इंसान अल्लाह से मांगे, अपने आप को अल्लाह के सपुर्द कर दे, अल्लाह फिर उस इंसान की हाजत रवाई क्यों नहीं करेंगे? अल्लाह इंसान की फिर उस तंगी में, उस मुश्किल में काम क्यों नहीं आएंगे? लेकिन करना आपने कैसे है? अपने पूरे एतमाद के साथ, एतकाद के साथ, यकीन के साथ, अल्लाह की जात पर भरोसा करते हुए। हम किसी आम बंदे के सपुर्द नहीं हो रहे, हम किसी पुलिस ऑफिसर के या दुनिया के अंदर किसी रिश्तेदार के सपुर्द नहीं हो रहे, बल्कि अपने मालिक के सपुर्द हो रहे हैं। अपने आप को अल्लाह के सबमिट कर रहे हैं। अल्लाह हम आपके हैं, अल्लाह हम आजिज भी हैं, अल्लाह हम लाचार भी हैं, मजबूर भी हैं, बेबस भी हैं, अल्लाह हम कमजोर हैं, तू ताकतवर है अल्लाह, तू ताकतवर है अल्लाह, तो हमारी तंगी को दूर फरमा दे अल्लाह, हमारी परेशानी दूर कर दे अल्लाह, हमारे हालात बेहतर बना दे। जब हम इस तरह अल्लाह की बारगाह में गिड़गिड़ा कर, रो कर, अल्लाह ताला के यहाँ लपक कर, तड़प कर अल्लाह से मांगेंगे, अल्लाह हमें अता फरमा देंगे। हजरत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह के पैगंबर हैं। जब भी जरूरत उन्हें होती, जब भी उन्हें कोई हाजत होती, वो अल्लाह से इस तरह दुआ मांगते थे, अल्लाह पूरी फरमा देते थे। दुनिया के अंदर देखे ना, कहते हैं कि एक मोहल्ले के अंदर एक बंदा आया, कोई चीज बेचने वाला कोई बंदा आया, कोई चीज बेच रहा था, कोई सौदा बेच रहा था। तो मोहल्ले के अंदर औबाश लड़के होते हैं, अयाश परस्त होते हैं, मस्त किस्म के लड़के होते हैं। तो उन लड़कों ने, उन नौजवानों ने उस चीज बेचने वाले को पकड़ लिया और फिर ऐसी शरारत की, उसको मामला जो है ना मारपीट तक पहुंच गया। तो अब वो बंदा समझ गया, भाई मैं यहाँ पे मुसाफिर हूँ, मैं तो चीज बेचने वाला हूँ, ये मोहल्ले के हैं, ये यहीं के रहने वाले हैं, ये तो मुझे मारेंगे, मुझे जलील करेंगे, तंग करेंगे।
تو اس نے اللہ کے ہاں اپنی کال ملا دی، رب انی مغلوب فانتصر، رب انی مغلوب فانتصر، رب انی مغلوب فانتصر۔ کہتے ہیں ابھی 2 سے 4 سے 5 منٹ گزرے تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بندے کی ایسی دعا سنی کہ پورے محلے کو جمع کر کے ان لڑکوں پر مسلط کر دیا۔ سارے محلے والے اکٹھے ہو کے ان لڑکوں کو لڑنے لگے، بھی آپ اس کو کیوں مار رہے ہو، آپ اس کے ساتھ کیوں لڑ رہے ہو، یہ تو چیز بیچنے آیا ہے۔ یعنی اللہ نے ایسی اس کی دعا سنی، اللہ نے ایسی اس کی تنگی دور فرما دی۔ تو آپ بھی اگر کسی مشکل میں ہیں، آپ بھی کسی تنگی میں ہیں، آپ بھی کسی پریشانی میں ہیں، آپ بھی مشکل میں ہیں، تو آپ اس دعا کو پڑھیں، اس دعا کو کریں، اس سے اللہ سے دعا مانگیں، مدد مانگیں، اللہ سے آپ مانگیں، اللہ آپ کی مدد کریں گے، اللہ آپ کی تنگی کو دور فرما دیں گے، اللہ آپ کی پریشانی کو دور فرما دیں گے، اللہ آپ کے حالات بہتر بنا دیں۔ آپ کریں تو صحیح، اللہ سے مانگیں تو صحیح، آپ ایک بار کر کے دیکھیں۔ اس دعا کو مانگنے کا طریقہ کیا ہے، اس وظیفے کو کرنے کا طریقہ کیا ہے، کس وقت آپ کریں، کس وقت آپ کر سکتے ہیں، کتنی بار اس کو پڑھنا ہے، یہ ساری معلومات اس ویڈیو کے اندر ہے۔ آپ نے اس وظیفے کو 2 وقت کرنا ہے، 2 ٹائم آپ اس وظیفے کو پڑھ سکتے ہیں، 2 ٹائم آپ اس وظیفے پر عمل کر سکتے ہیں۔ پہلا، فجر کی نماز، فجر کی نماز آپ پڑھیں، فجر کی نماز پڑھ کر آپ اپنی جگہ پر بیٹھ جائیں، پھر وہاں پر بیٹھ کر درود ابراہیمی پڑھیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ یہ مکمل آپ نے درود ابراہیم پڑھنا ہے۔ پھر اس درود شریف کے بعد آپ نے کیا پڑھنا ہے، رب انی مغلوب فانتصر، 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 رب انی مغلوب فانتصر۔ 7 مرتبہ، 7 مرتبہ اس دعا کو پڑھنا ہے، 7 مرتبہ اس وظیفے کو پڑھنا ہے، 7 مرتبہ اس کلمے کو پڑھنا ہے۔ پھر اس کے بعد آپ نے درود ابراہیم دوبارہ پڑھنا ہے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ایک وقت ہو گیا۔ صبح کے وقت آپ نے اول آخر درود ابراہیم پڑھ کر 7 مرتبہ اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ پھر اس کے بعد اللہ کی بارگاہ میں دعا کے لیے ہاتھ بلند کرنے ہیں، پھر اللہ سے اپنی دعا کرنی ہے، اللہ میری حاجت پوری فرما دے، اللہ میرا فلاں کام کر دے، اللہ میری مشکل آسان فرما دے، اللہ میری تنگی دور فرما دے، اللہ میرے گھر کے حالات بہتر کر دے، اللہ میرے رزق اور رزق میں وسعت عطا فرما دے، روزی میں وسعت عطا فرما دے، اللہ میں بے اولاد ہوں اولاد عطا فرما دے، اللہ میں قرض خواہ ہوں میرے قرضے کی ادائیگی فرما دے، اللہ میں حاجت کے اندر ہوں اللہ میری حاجت پوری فرما دے۔ جو بھی اللہ سے مانگیں گے اللہ پوری فرما دے گا۔ پھر دوسرا وقت مغرب کی نماز کا وقت ہے۔ جب مغرب کی نماز کا وقت ہو جائے، مغرب کی نماز پڑھیں، مغرب کی نماز پڑھ کر درود ابراہیم پڑھیں، درود ابراہیمی کے بعد 7 مرتبہ اسی دعا کو پڑھیں۔ 7 مرتبہ یہ دعا پڑھ کر آپ نے پھر درود ابراہیم پڑھنا ہے، پھر اللہ سے دعا مانگنی ہے۔ اللہ سے جو بھی مانگیں گے اللہ آپ اس وظیفے اور اس عمل کے صدقے اللہ آپ کی تنگی کو دور فرما دیں گے، اللہ آپ کی پریشانی کو دور فرما دیں گے، آپ کے حالات آسان ہو جائیں گے، حالات بہتر ہو جائیں گے۔ تو دوستو امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، آپ کو یہ وظیفہ پسند آیا ہوگا۔ آپ پورے یقین کے ساتھ، اعتماد کے ساتھ اپنے آپ کو اللہ کے سپرد کر کے دیکھیں۔ جب آپ اپنے آپ کو اپنے مالک کے سپرد کر دیتے ہیں نا، جب آپ اپنے آپ کو اپنے اللہ کے سپرد کر دیتے ہیں تو پھر اللہ انسان کو ایسے نہیں چھوڑتا، اللہ انسان کی تنگی دور فرما کے چھوڑتے ہیں، اللہ انسان کی دل کی خواہش، دل کی تمنا کو پورا فرما کر چھوڑتے ہیں۔ جب آپ اپنے رب کے سپرد ہو جاتے ہیں تو آپ کو کس بات کی پریشانی ہے؟ رب جانے، نبی جانے، اللہ جانے، خدا جانے۔ تو آپ کر کے تو دیکھیں ایک بار۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی آپ ہماری اس ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب فرما دیں، صدقہ جاریہ سمجھ کر لوگوں کے رہنمائی کے لیے، لوگوں کی مشکل اور ان کے برے وقت میں کام آنے کے لیے آپ یہ پیغام ان تک ضرور پہنچائیں، تاکہ وہ بھی مشکل وقت میں اللہ سے کچھ مانگ سکیں، وہ بھی تنگی کے اندر اللہ سے گڑ گڑا سکیں، اس وظیفے پر عمل کر سکیں۔ صدقہ جاریہ سمجھ کر اس ویڈیو کو اپنے دوستوں تک، لوگوں تک، عوام الناس تک ضرور پہنچائیں۔ اللہ سے دعا اللہ مجھے آپ کو ہر قسم کی تنگی سے محفوظ فرمائے، پریشانی سے دور فرمائے۔ اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو ہر قسم کی مشکل سے دور فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔